हेलो फ्रेंड्स, वेलकम। पिछले कुछ हफ्तों से रिपोर्ट किया जा रहा है कि रशिया और यूक्रेन के दरमियान जंग छिड़ सकती है। रशिया ने 1 लाख सोल्जर्स को मोबिलाइज कर दिया है यूक्रेन के बॉर्डर पे, और ये कोई क्रॉस बॉर्डर टेंशन नहीं है दो मुल्कों के दरमियान में। यहाँ पर ख़तरा ये है कि रशिया यूक्रेन देश को इन्वेड कर देगा, यानी यूक्रेन मुल्क के कुछ इलाकों पर अपना कंट्रोल कर लेगा या उन इलाकों को इन्वेड करेगा। दोनों तरफ से अलग-अलग मौक़िफ़ है। यूएसए और उनके इत्तेहादियों ने रशिया को वार्निंग दी है कि अगर ऐसा हुआ तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी, यानी रशिया के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई होगी। उन पर पाबंदियाँ लगाई जा सकती हैं और डिफरेंट कुछ तरीक़ों से। अलबत्ता रशिया के कुछ बड़े अलायंस ने रशिया को सपोर्ट करने इस मामले में। ये भी कहा जा रहा है कि अगर रशिया यहाँ पे जंग छेड़ता है तो इससे वर्ल्ड वार 3 का ख़तरा बहुत बढ़ जाता है, जो कि इंसानियत के लिए बिल्कुल भी अच्छी चीज़ नहीं है। हमने पिछली सदी में बहुत कुछ खोया है। इस इशू को गहराई से समझने के लिए आइए ज़रा तारीख़ के पन्नों को पलट कर देखते हैं। तो मेरे साथ जुड़े रहिए। और आज की वीडियो है रशिया वर्सेस यूक्रेन क्राइसिस, डेंजर ऑफ वर्ल्ड वार 3। तो मामला मुद्दा ऐसा है कि ये मसला शुरू हुआ था 1991 में, जब यूएसएसआर के टुकड़े हुए थे 15 मुल्कों में। 1991 में यूक्रेन रशिया से अलहदा होगा। अब ये सुनकर आपको लगेगा कि ये कहानी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसी सिंपल है। 1947 से पहले इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश एक ही देश हुआ करते थे, लेकिन ये डिवीज़न इतनी सिंपल नहीं है। 1921 में लेनिन की रेड आर्मी ने यूक्रेन को फतह किया था। इस कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन के बाद 1922 में यूएसएसआर की बुनियाद रखी गई, जो कि एक यूनियन था 15 अलग अलग सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक कंट्रीज़ का। इनमें से एक देश था यूक्रेन सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक। सवाल ये है कि इससे पहले यूक्रेन की दुनिया में हैसियत क्या थी। इससे पहले यानी 1922 से पहले यूक्रेन एक आज़ाद मुल्क था, लेकिन इसे अपनी आज़ादी सिर्फ 3 बरस पहले यानी 1918 में रशियन अम्पायर से आज़ादी मिली थी। और जैसा कि आप जानते हैं कि 1917 में रशियन अम्पायर को ख़त्म कर दिया गया था रशियन रेवोल्यूशन के नतीजे में। मामला शुरू हुआ 1991 के बाद, जब अक्सर यूक्रेन के लोगों को ये लगने लगा कि फाइनली उन्हें अब आज़ादी मिल गई है, अब वो एक आज़ाद इंडिपेंडेंट स्टेट में रह सकते हैं। लेकिन दूसरी जानिब उसी समय में कुछ यूक्रेन के लोगों को ये लगता था कि उन्हें स्लेविक कैटेगरी में रखा जाता है, यानी कि वो भी रशियन ही हैं, उनकी ही एक नस्ल में से हैं। दोनों का रिलीजन भी सेम है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, दोनों ही क्रिश्चियंस हैं। तो इन लोगों के लिए जो 1991 में हुआ वो एक मुश्किल कदम था, यानी कि वो लोग इसके हक़ में नहीं थे। इसी के तनाजुर में चलते हुए रशियन के सदर व्लादिमीर पुतिन ने स्टेटमेंट दिया कि यूक्रेन और यूक्रेन के लोग बहुत अहम हिस्सा हैं रशियन सकाफ़त, तहज़ीब और कल्चर में। तो बेसिकली इस बात से ये नतीजा निकाला जा सकता है कि कहीं ना कहीं रशियन सदर के दिल में ये चाहत ज़रूर है कि वो यूक्रेन को रशिया का पार्ट देखें। लेकिन बात ये है कि यूक्रेन के लोगों का क्या, वो इस बारे में क्या चाहते हैं और क्या समझते हैं। अब इसमें फिर से डिवीज़न है, यानी जो एरिया ईस्टर्न यूक्रेन है, यानी जो एरिया रशिया के बॉर्डर के साथ लगता है, वो लोग प्रो रशियंस हैं यानी। लेकिन ओवरऑल कंट्री की बात की जाए तो लोगों के मिले जुले तसुरात देखने को मिले हैं, यानी कुछ लोग प्रो रशियंस हैं तो कुछ लोग प्रो यूरोपियन हैं, और कुछ लोग चाहते हैं कि वो अपनी आज़ादाना हैसियत को बरकरार रखते हुए तरक्की की राह पर गामज़न हो जाएं। और बात सिर्फ लोगों तक महदूद नहीं है, बल्कि यूक्रेन के जो पॉलिटिशियंस हैं वो भी धड़ों में तकसीम हो चुके हैं। एक मुल्क के लिए
یہ بہت ہی مشکل وقت ہوتا ہے جب آپ کے جو آپ کے لیڈرز ہیں، جو آپ کے حکمران ہیں، جب وہ ہی ایک مدعے پر نہ ہوں، ایک ریاستی مدعے پر ایک پیج پر نہ ہوں، تو یہ اس ملک کے لیے بہت ہی مشکل سے وقت ہوتا ہے۔ اور یہ چیز ہمیں تاریخ میں دیکھنے کو ملتی ہے کہ جب دو لوگوں نے اپنی ذاتی انا کی خاطر ریاست کے حقوق و مفادات کو بالاتر نہ رکھتے ہوئے ایک بڑا نقصان کیا۔ اور یہی کچھ حالات ملتے جلتے اب یوکرین کے ہیں۔ ایک گروپ ہے پرو یورپین اور دوسرا ہے پرو رشین۔ ڈیٹا کے مطابق 2017 کے ایک سروے کے انوسار 53%، یعنی آپ کہہ لیں کہ تقریباً آدھے یوکرینین یورپی یونین کو جوائن کرنے کے حق میں ہیں اور 46% نیٹو کو جوائن کرنے کے فیور میں ہیں۔ تو معاملہ مدعا بڑا سمپل سا ہے کہ آدھے 50% لوگ رشیا کے حق میں ہیں اور 50% لوگ یورپ کو جوائن کرنے کے حق میں ہیں۔ 1 مئی 2004 ایک بڑا ہسٹورک ڈے تھا یورپین یونین کے لیے۔ یہ وہ دن تھا جس دن تقریباً 10 ممالک یورپی یونین کا حصہ بنے: سائپرس، چیک ریپبلک، اسٹونیا، ہنگری، لاٹویا، لیتھوینیا، مالٹا، پولینڈ، سلوواکیہ اور سلووینیا یورپی یونین کا حصہ بن گئے۔ اس میں سے خاص بات یہ ہے کہ 10 میں سے 8 کنٹریز فارمر کمیونسٹ کنٹریز تھے، یا تو وہ ڈائریکٹلی سوویت یونین کا حصہ تھے یا ان کے انفلوئنس کے اندر ہوتے تھے۔ اور ان میں سے 3 ایسے ملک تھے جنہیں بالٹک کنٹریز کہا جاتا تھا: اسٹونیا، لاٹویا اور لیتھوینیا۔ نقشے پر دیکھا جائے تو ان تینوں ملکوں کا بارڈر رشیا سے ملتا ہے، اور نہ یہ کہ یہ صرف یورپی یونین کا حصہ ہیں بلکہ نیٹو کا بھی حصہ ہیں۔ تو آپ سمجھتے ہوں گے کہ نیٹو کیا ہے۔ نیٹو کا فل فارم ہے نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن، اور یہ ایک ملٹری الائنس ہے۔ مطلب اگر کسی بھی نیٹو ملک کے خلاف کوئی دوسرا ملک انویژن کرے گا تو سارے نیٹو کے کنٹریز مل کر اس کا مقابلہ کریں گے یا اس کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ دوسری جو یونین تھی دوسری سائڈ پہ، اس کا نام تھا وارسو پیکٹ، لیکن جب USSR کے ٹکڑے ہوئے تو اسے بھی ختم کر دیا گیا۔ لیکن نیٹو آج بھی ایک دنیا کی بڑی طاقت ہے، اور اس میں کل ملا کے 30 ملک اس کے آج بھی ممبرز ہیں۔ اگر آپ دنیا کے نقشے پر جائیں تو آپ کو دیکھے گا کہ ایک طرف سے یورپین کنٹریز ہیں جو نیٹو کا حصہ ہیں، اور دوسری طرف سے نقشے پر جاپان بھی نیٹو کا ایک بڑا اتحادی ہے۔ دوسری جانب 17 میں یوکرین نے فیصلہ کیا کہ نیٹو کی ممبرشپ لینا یوکرین کی فورن پالیسی کا ایک اہم حصہ ہے۔ ڈسپائٹ رشینز آبجیکشن، رشین پریزیڈنٹ نے 13 دسمبر کو USA کے پریزیڈنٹ سے ویڈیو میٹنگ کری، 14 دسمبر کو برٹش پرائم منسٹر سے بات کی اور فرینچ پریزیڈنٹ سے بھی فون پہ بات کی، اور ان سب سے صرف ایک ہی ڈیمانڈ کی کہ ہمیں گارنٹی دے دو کہ یوکرین نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا۔ پر آپ کو کیا لگتا ہے نیٹو مان جائے گا؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے۔ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ اس کے پیچھے فیکٹس ہیں۔ نیٹو کا اس بارے میں کہنا ہے کہ یوکرین ایک انڈیپینڈنٹ سوورن کنٹری ہے، اسے آزادی حاصل ہے کہ وہ اپنے فیصلے خود لے، خود مختار طریقے سے۔ اب صورتحال بہت ہی ڈیفیکلٹ ہے دونوں سائڈ سے۔ جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ایسٹرن یونین یوکرین پرو رشینز لوگوں سے گھرا ہوا ہے، اور وہ حصہ یوکرین سے سیپریٹ کرنا چاہتا ہے اور رشیا کا پارٹ بننا چاہتے ہیں وہ لوگ، یعنی کہ اور رشیا اس حصے میں علیحدگی پسند لوگوں کو فیور دے رہا ہے۔ یہاں پہ تو صوبے ہیں اس حصے میں، ڈونیٹسک اور لوہانسک۔ یہاں پر ایک پراکسی وار چلائی جا رہی ہے دونوں سائڈوں سے اپنے اپنے مفادات کی خاطر، اور اس میں 14,000 سے زیادہ لوگ مارے جا چکے ہیں ابھی تک۔ بہت افسوس ہوتا ہے اور بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ انسان نے طاقت حاصل کرنے کی خاطر ہمیشہ غریبوں کو مارا ہے۔ اس سب کے باوجود جب رشیا کو ایسا لگا کہ وہ اپنے ارادوں میں کامیاب نہیں ہو رہا تو اس نے اب ملٹری کا راستہ اپنا لیا ہے۔ 1 لاکھ سے زیادہ ٹروپس
बॉर्डर पर पहुंचा दिए हैं और ये तकरीबन 7-8 महीनों से ये सिलसिला जारी है। इस सिलसिले में रशिया ने बहुत सारे पैंतरे भी आजमाए हैं, यानी सैटेलाइट्स के जो तस्वीरें ली जाती थी उसमें रशिया ने जाली टैंक्स लगा दिए और कुछ टैंक्स को वापसी भी भेजा ताकि ये लगे कि ये एक नॉर्मल सी एक्टिविटी है, कोई बड़ी बात नहीं है यहाँ पे। ये सिर्फ ईस्टर्न बॉर्डर पर नहीं है बल्कि नॉर्थ ईस्ट और वेस्ट दूसरे बॉर्डर्स पर भी। यहाँ पर रशिया ने अपने आप को जंग के लिए तैयार दिखाया है। और आप सोच रहे होंगे कि आज की डेट में क्या ये मुमकिन है कि एक मुल्क किसी दूसरे मुल्क की ज़मीन पर कब्ज़ा कर ले या पूरे मुल्क पर ही कब्ज़ा कर ले। इस पर एक तफसीली वीडियो में ज़रूर बनाऊंगा, लेकिन आइए जानते हैं कि क्या रशिया में इतनी पावर है कि वो यूक्रेन को इन्वेजन कर सके। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये रशिया के लिए पॉसिबल है, क्योंकि 2014 में रशिया ये कर भी चुका है। 2014 में क्रीमिया को इन्वेड करके रशिया ने ये साबित किया था।